57 की जंग आज़ादी में सिर्फ उलमा किराम थे, सिर्फ उलमा किराम थे। और जब अंग्रेजों ने जीत लिया तो फिर एक एक उलमा किराम को पकड़ा और आज की अंगारों में, दहकते हुए अंगारों में एक एक उलमा किराम को डाल दिया गया। और एक उलमा को जलाते थे, दूसरों को लेके सामने आती थी, से देखता था कि आज के अंगारों पर उलमा को जलाया गया। और ये गोरे अंग्रेज दूसरे उलमा से पूछते थे, बताओ क्या तुम 1857 की जंग आजादी में शरीक थे? अगर तुम इतना कह दोगे, अगर तुम इतना सिर्फ जबान से निकाल दोगे कि मैं नहीं था, तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, वरना तुम्हारा भी हाल यही होगा जो इन उलमा का हुआ। अल्लाह अकबर। मदरसे से पढ़ने वाले जो उलमा किराम होते हैं, वो अल्लाह ताला उसके अंदर ईमान का पहाड़ बना हुआ होता है। वो कभी अपने वतन से बेवफाई न की, कभी उन्होंने अपने जबान से झूठ न निकाला। उन्होंने कहा, ए गोरे अंग्रेजों, मेरी चमड़ी तो जलकर खाक हो सकती है, मेरे हड्डियां तो टूट सकते हैं, मेरे जो है बदन के चिथड़े चिथड़े हो सकते हैं, लेकिन एक मुसलमान कभी अपनी जबान से झूठ नहीं निकाल सकता। मैं 1857 की जंग आजादी में शरीक था। फिर क्या था इनका कहना? फिर उन उलमा की कपड़ों को उतारा गया और दहकती हुई आग के अंगारों में उसे भी डाल दिया गया। एक एक कर को बुलाते जाते और डालते जाते, और इसी तरीके से हजारों उलमा किराम को आग के अंगारों में डाल दिया और हजारों उलमा किराम को जलाकर खाकिस्तान कर दिया। इन उलमा किराम की कुर्बानियां हैं जो आज हमारे मदरसे हैं, जो आज हमारे बच्चे कुरान पढ़ रहे हैं, जो आज हम मस्जिदों में नमाज पढ़ रहे हैं। अगर इन उलमाओं ने अपने खून की कुर्बानियां नहीं दिया होता, अगर इन उलमाओं ने अपनी जान की बाजी न लगाई होती, तो फिर याद रखते, अल्लाह की कसम आज हम इस मदरसे में बैठे हुए ना होते। मौलाना जाफर थानेसी रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े अकाबिर हैं। उन्होंने अपने वतन के खातिर जब अंग्रेजों के खिलाफ आवाज को बुलंद किया, तो फिर अंग्रेजों ने फांसी का सजा सुना दिया गया कि ऐ मौलवियों, तुम लोगों को भड़काते हो, तुम लोगों को जो है बहकाते हो, अब तुम्हें फांसी की सजा होगी। लिहाजा हजरत जाफर थानेसी रहमतुल्लाह अलैह को जेल में डाल दिया गया और यह सुना दिया गया कि कल फांसी होगी, यह सुना दिया गया कल तुम्हारी सुबह फांसी होगी। हजरत मौलाना जाफर थानेसी रहमतुल्लाह अलैह जेल में है, मुस्कुरा रहे हैं। तो जो उसके बाहर गेटबान था, जो दरबान था पहरेदारी में, तो वो पूछ रहा है कि जाफर, कल तो तुझे फांसी होगी, आज तू मुस्कुरा रहा है, क्या बात है? तुझे तो डरना चाहिए, तुझे तो रोना चाहिए, लेकिन आज मुस्कुरा रहा है। तो मौलाना जाफर थानेसी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि ए गोरे अंग्रेजों, ए गोरे अंग्रेजों, मैं इस बात से खुश हो रहा हूँ कि अगर मैं ऐसे मर जाता, न जाने किस हाल में हमारी मौत होती, लेकिन मुझे खुशी इस बात का हो रहा है कि अब मेरी मौत जब फांसी पर होगी तो गोया शहादत पर मौत होगी। मेरी मौत तो शहादत की मौत होगी। मैं तो यहाँ से जाने के बाद डायरेक्ट अल्लाह के पास चला जाऊंगा, डायरेक्ट मेरे लिए जन्नत इंतजार कर रही है। मैं इसलिए खुश हो रहा हूँ। अंग्रेजों को मौलाना जाफर थानेसी की खुशी बर्दाश्त न हुआ, तो फिर ये गेटबान ने जाकर जब गोरे अंग्रेज अफसरों से कहा कि आपने जो सजा मुतय्यन किया है, ये सजा से तो ये खुश हो रहा है, तो फिर अंग्रेज अफसरों ने कहा कि अब इसे फांसी की सजा नहीं दी जाएगी, जिस सजा से ये खुश हो रहा है वो सजा नहीं दी जाएगी, बल्कि काला पानी की सजा सुनाई गई कि अब इसे फांसी की सजा बदल कर काला पानी की सजा दी गई। और काला पानी की सजा मालूम है क्या है? काला पानी की सजा वो है, एक पिंजरा बनाया जाता है, उस पिंजरे में आदमी अगर यूं है तो यूं नहीं कर सकता, उसमें कांटियां लगे हुए होते हैं, अगर वो यूं हरकत करेगा बदन छलनी छलनी हो जाएंगे, हरकत नहीं कर सकता, बैठ नहीं सकता, जिस हाल में है उसी हाल में वो रहेगा। तो काला पानी की सजा सुनाई गई। जब आखिरी तमन्ना उसे पूछा गया कि तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश क्या है, तो उन्होंने कहा कि मेरी बीवी बच्चों से मुलाकात करा दो। अल्लाह की कसम, उन उलमा किराम के कुर्बानियों का नतीजा है जो आज हम यहाँ खड़े हैं। तो जब बीवी बच्चों से मिलाया गया, हाथों में हथकड़ियां हैं, गले में हथकड़ियां हैं, पैरों में बेड़ियां हैं, और सबके सामने लाया गया। बीवी बच्चे देखकर ज़ारो क़तार रोने लगे, बीवी बच्चे देखकर ज़ारो क़तार रोने लगे, और अब्बा अब्बा चिल्लाने लगे। बीवी और जो है अपने शौहर की मोहब्बत में रोने लगी, टिमटिमाने लगी। बेटा अपने बाप की मोहब्बत में रोने लगा कि मेरा अब्बा का क्या हाल है, मेरा अब्बा मेरा क्या होगा। तो हजरत मौलाना जाफर थानेसी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि मेरे बेटे रो मत, मेरे बच्चों रो मत, सब्र करो, तेरे बाप की जिंदगी अगर खुदा ने बचाई है तो फिर दोबारा मुलाकात होगी, अगर नहीं बचाई है तो कल क़यामत के मैदान में मुलाकात होगी। ये दिल में सब्र कर लो। अपने बीवियों को तसल्ली दिया, अपने बच्चों को तसल्ली दिया। उस वक्त उन बीवियों उन बच्चों के दिलों का हाल क्या होगा आप लोग जान सकते हैं। ऐसे कुर्बानी नहीं मिला है,
ان قربانیوں کا نتیجہ ہے علماء کرام کی، جس کی وجہ سے آج ہم یہاں پر ہیں۔ تو جب ہندوستان آزاد ہوا، ہندوستان کی آزادی کے بعد سارے دھرم کے لوگ ہندوستان آزاد کیا۔ یہ تو بہت پہلے علماء کرام کی لڑائی تھی، لیکن بعد میں جو ہے لڑائی چلتی رہی، گاندھی جی بھی آئے اور اس کے ساتھ ڈاکٹر امبیڈکر بھی آئے، بہت سارے ہندو برادر ساتھی بھی تھے، اور اس کے علاوہ ہمارے بڑے بڑے علماء کرام مولانا قاسم نانوتوی، مولانا حسین احمد بنتی، مولانا رشید احمد گنگوئی، مولانا قاسم نانوتوی، مولانا جعفر تھانیسری، حافظ ضامن شہید، بہت بڑے بڑے علماء کرام ہیں، لیکن آج تاریخ کی کتابوں سے مسلمان مجاہدین آزادی کا نام مٹایا جا رہا ہے۔ آج آپ لوگوں کو معلوم نہیں ہے، صرف 2-4 نام گنے جاتے ہیں، بس ایک نام مولانا ابوالکلام آزاد کا ایک باقی ہے، وہ بھی اگر ہم نے اپنے بچوں کو نہیں سکھایا، اپنے بچوں کو نہیں بتایا، اللہ کی قسم وہ بھی ایک دن ختم ہو جائے گا۔ تو اس لیے اپنے بچوں کو بتایا جائے کہ ہندوستان کی آزادی کے لیے ہمارے پرکھوں نے کیا قربانیاں دی ہے، اپنے بچوں کو بتائیں گے، سکھائیں گے، یہ مدرسے میں سکھایا جائے گا، یہ مکتب میں سکھایا جائے گا، تو یہ بچے یاد رکھیں گے۔ کل کوئی سوال پوچھے کہ ہندوستان کی آزادی کے لیے تم نے کیا قربانیاں دی، تمہارے پرکھوں نے کیا قربانیاں دی، تو ہمارے بچے بول سکتا ہے کہ نہیں، ہماری ہندوستان کی آزادی کے لیے ہمارے اتنے علماء کرام نے قربانیاں دی ہے، اس کے نام معلوم ہوں گے، نام گنائیں گے، تو انشاءاللہ ہمارا بچہ مقابلہ کر سکتا ہے۔ تو لمبی جنگ کے بعد ہندوستان آزاد ہوا۔ اب مسئلہ آیا کہ جو ہے بھائی ہندوستان میں ہر طرح کے لوگ ہیں، ہندو بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، کرسچن بھی ہیں، پارسی بھی ہے، اب یہ لوگ کیسے چلے، ہندوستان میں کیسے رہے؟ تو پھر فرمایا کہ سب کو اپنی اپنی آزادی دی جائے، سب کو اپنے اپنے حقوق دیے جائیں، تو اس کے لیے قانون بننا ضروری ہے۔ تو ایک قانون بنایا گیا کہ ہر آدمی، ہر دھرم کے لوگ اپنی اپنی دھرم پر عمل کر سکتا ہے، اس میں کوئی روک نہیں، اس میں کوئی ٹوک نہیں، تو کوئی کسی کو روک نہیں سکتا اپنے اپنے دھرم پر چلنے کے لیے، کوئی کسی کو تانا نہیں دے سکتا اپنے اپنے دھرم پر چلنے کے لیے۔ تو یہ قانون آج کے دن 26 جنوری کے دن یہ قانون لاگو ہوا کہ ہندوستان میں جتنے مذاہب کے لوگ ہیں، سارے مذاہب کے لوگ اپنی اپنے پسند کے مطابق اپنے اپنے مذہب پر عمل کر سکتا ہے۔ لیکن آج ہمارے معاشرے کا حال یہ ہے، آج ہمارے لیے زمین تنگ ہو گئی ہے، آج ہمارے لیے زمین تنگ ہو گئی، آج ہمیں ہی تانا دیا جا رہا ہے، آج ہم ہی سے پوچھا جا رہا ہے کہ تم نے ہندوستان کی قربانیوں کے لیے، ہندوستان کی آزادی کے لیے کیا قربانیاں دی۔ تو میرے محترم دوستو، اگر ہمیں معلوم نہیں ہوگا تو ہم چپ ہو جائیں گے۔ یاد رکھیے، کوئی اگر سوال کرتا ہے، آپ ہندوستان کی، بھارت کی آزادی میں جتنے مسلم مجاہدین آزادی تھا، آپ خود سیکھیے، اگر آپ نہیں سیکھ رہے تو بچوں کو سکھائیے، تاکہ آنے والی نسل باطل طاقتوں کو جواب دے سکے، آنے والی نسل اپنے بھارت کی حفاظت کر سکے۔ کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرما کر یہ پروگرام آج کے لیے امن اور سلامتی والا بنائے۔ یہ پروگرام آج کا ہمارا بڑا مختصر پروگرام، بڑا مبارک پروگرام ہے۔ دعا کیجئے کہ اللہ اس مدرسے کو بھی دین دنیا چوگنی ترقی نصیب فرمائے، اس مدرسے میں پڑھنے والے تمام طالبہ اور طالبات کو اللہ ترقی عطا فرمائے، عالم حافظ بنائے، اور جتنے اساتذہ کرام یہاں محنت کر رہے ہیں اللہ ان کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، اللہ اس کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے، اور اللہ یہاں پر جتنے حضرات جو محلے کے حضرات ہیں، ذمہ دار حضرات ہیں، تمام محلے کے جو تعاون کرتے ہیں، دل و جان سے محنت کرتے ہیں، اللہ ان کی قربانیوں کو قبول فرما کر ان کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، ان کو ہدایت کی دولت سے مالا مال فرمائے، ان کے آل اولاد کو حافظ عالم با عمل بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ دعا کر رہے ہیں۔